अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है, और नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद दुरूद व सलाम। नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपको जिस बुज़ुर्ग हस्ती के मज़ार अक़दस की ज़ियारत करवा रहे हैं उनका नाम है हज़रत पीर दाऊद रहमतुल्लाह अलैह। नाज़रीन कराम, आपको बताते चलें कि ये दरबार पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर ज़िला मुल्तान शरीफ में वाक़ है। इसी के साथ नाज़रीन कराम, आपको बताते चलें कि मुल्तान में 18 किलोमीटर के फासला पर वाक़े बुदला सनत के इलाका में चक नंबर 7 की नहर के साथ एक कब्रिस्तान है। उस कब्रिस्तान में हज़रत पीर दाऊद रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार अक़दस है, जहाँ हर जुमेरात लोगों का रश होता है। ये नाज़रीन कराम, हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ चिराग जलाए जाते हैं। हर जुमेरात यहाँ लोग आकर चिराग जलाते हैं। नाज़रीन कराम, खलीफा की तरफ से चिराग जलाने के लिए ये जगह मखसूस की गई है। इसी के साथ नाज़रीन कराम, आपको ये बताते चलें कि दरबार आलिया हज़रत पीर दाऊद रहमतुल्लाह अलैह के बारे में लोगों की जो राय है, लोगों ने जो हमें मालूमात फ़राहम की, वो हम आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन कराम, आपको बताते चलें कि सूफ़िया कराम ने दीन इस्लाम की अशात में जो अहम किरदार अदा किया है, उससे तारीख़ के सफ़हात रोशन हैं। नाज़रीन कराम, सूफ़िया कराम अल्लाह अज़्ज़ व जल के फरमान और नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मुँह बोलती तस्वीर थे। उन हज़रात ने अपनी ज़िंदगियाँ अल्लाह अज़्ज़ व जल के फरमान और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात की रोशनी में बसर की। नाज़रीन कराम, इन दरख्तों पर ये चीज़ें इस बात की वाज़ेह निशानी हैं कि यहाँ लोग आते हैं और अपने मन की मुरादें हासिल करके जाते हैं। आए नाज़रीन कराम, आपको मज़ार अक़दस के करीब ये देखें, पानी के साथ दाल फेंकी गई है, दाल और गंदम फेंकी गई है, जो यहाँ कीड़े मकोड़ों और परिंदों के लिए डाली गई है। नाज़रीन कराम, लोगों के बकौल ऐसा करने से आपकी मुश्किलात हल होती हैं। नाज़रीन कराम, आपको बताते चलें कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर जिन लोगों ने अमल किया, जिन सूफिया कराम ने अमल किया, उनकी ज़िंदगी रोशन रही। नाज़रीन कराम, आपको दरबार आलिया के अंदर की ज़ियारत करवा रहे हैं। ये देखें नाज़रीन कराम, यहाँ चिराग रखे गए हैं, ये तेल रखा गया है। नाज़रीन कराम, लोग दरबार शरीफ के अंदर भी चिराग जला देते हैं। हालांकि खलीफा की तरफ से बाहर जगह मखसूस की गई है, मगर अक़ीदतमंद दरबार शरीफ के अंदर भी आकर चिराग जलाकर
اپنے من کی مرادیں حاصل کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں ناظرین کرام، یہاں پر بھی چراغ جلائے جاتے ہیں اور واضح نشانیاں موجود ہیں۔ یہ ناظرین کرام حضرت پیر داؤد رحمۃ اللہ علیہ کا مزار اقدس ہے، یہ ہم آپ کو زیارت کروا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کو بتاتے چلیں کہ صوفیہ کرام کے ان کارناموں پر اہل اسلام جتنا بھی فخر کریں وہ کم ہے۔ یہ بات یقینی ہے کہ برصغیر پاک و ہند میں دین اسلام کی روشنی میں ان صوفیہ کرام نے اہم کردار ادا کیا۔ صوفیہ کرام نے اللہ کی محبت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا درس دیا اور ٹھوس دلائل کے ساتھ اس بات کو ثابت کیا کہ دین اسلام عقلیات نہیں، عقائد کا دین ہے، عقائد کا نام ہے۔ ان عقائد میں پہلا عقیدہ اللہ عز و جل کی وحدانیت کا اقرار اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار ہے۔ صوفیہ کرام کے اس گروہ سے تعلق رکھنے والے برصغیر پاک و ہند کے نامور بزرگ حضرت پیر داؤد رحمۃ اللہ علیہ، جن کا مزار اقدس پاکستان کے صوبے پنجاب کے شہر ضلع ملتان شریف میں واقع ہے، کہ ہم آپ کو زیارت کروا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، یہ دیکھیں یہاں عقیدت مند کتنی تعداد میں نمک لے کر آئے ہوئے ہیں۔ یہ دیکھیں ناظرین کرام، یہاں چراغ پڑا ہے۔ دربار شریف میں چاروں طرف کسی نہ کسی جگہ چراغ آپ کو نظر آئے گا۔ یہ ناظرین کرام حضرت پیر داؤد رحمۃ اللہ علیہ کا مزار اقدس ہے، جس کی ہم آپ کو زیارت کروا رہے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ کو بتاتے چلیں کہ لوگوں نے ہمیں بتایا کہ یہاں ہر جمعرات آپ آ کر جو بھی دعا کریں گے وہ آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ ناظرین کرام، لوگ دور دراز علاقوں سے مزار اقدس کی زیارت کے لیے آتے ہیں اور دربار عالیہ حضرت پیر داؤد رحمۃ اللہ علیہ پر حاضر ہو کر اپنے من کی مرادیں حاصل کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، حضرت پیر داؤد رحمۃ اللہ علیہ کی حیات مبارکہ کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے نہیں بلکہ دین اسلام کی سربلندی کے لیے اپنی زندگی بسر کی اور دین اسلام کی تبلیغ اور شریعت کی پاسداری کو اولین ترجیح دی۔ ناظرین کرام، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ لوگوں کے بقول یہاں دربار شریف پر آ کر آپ جو بھی دعا کریں گے وہ آپ کی دعا قبول ہو جائے گی۔ ناظرین، مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو کلک کریں۔